कौन हो तुम? शेर। नौशेर। नौशेर आप ये कह रही थी कि शेर। शेर नजर आ रहा है। शेर हो तुम? क्या चाहते हो इससे? इसे खत्म। अस्हाबुल जन्नत हुमुल फाइज़ून लहुम अला जबलिल रअयतहु खाशिय्यन मुतसद्दिअन मिन खश्यतिल्लाह व तिलकल अमसालु नदरिबुहा लिन्नासि लअल्लहुम यतफक्करून हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु आलिमुल गैबि वश्शहादति हुवर रहमानुर रहीम हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु अल मलिकुल कुद्दूस अस्सलामुल मुमिनुल सुब्हानल्लाहि अम्मा युश्रिकून वल्लाहुल खालिकुल बारिउल मुसव्विरु लहुल अस्माउल हुस्ना युसब्बिहु लहु मा फिस समावाति वल अर्द। हाज़री दो अपनी। कौन हो? अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला ताख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्द मन ज़ल्लज़ी यशफ़उ इंदहु इल्ला बिइज़्निहि यअलमु मा बैन अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिहि इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहु अस्समावाति वल अर्द वला यऊदुहु हिफ़्ज़ुहुमा व हुवल अलिय्युल अज़ीम वला यऊदुहु हिफ़्ज़ुहुमा व हुवल अलिय्युल अज़ीम वला यऊदुहु हिफ़्ज़ुहुमा व हुवल अलिय्युल अज़ीम। अल्लाह अल्लाह जल्ला जलालुहु। फौरी तौर पे हाजिर हो जो, मुकम्मल तौर पे। कौन हो तुम? शेर। नौशेर। नौशेर आप ये कह रही थी कि शेर। शेर नजर आ रहा है। शेर हो तुम? क्या चाहते हो इससे? इसे खत्म। खत्म करना चाहते हो? कौन भेजता है तुम्हें? कौन भेजता है तुम्हें? किसने भेजा तुम्हें? मुझे ऐशा ने। ऐशा ने भेजा है? जी। खुद भेजा उसने या किसी से भिजवाया है? किसी से। कौन है वो? जादूगर है कोई? जी। कौन है जादूगर वो? उसका नाम क्या है? पता नहीं। पता है तुम्हें? बोलो। उठ के बैठो। उठो उठो, जल्दी करो। अल्लाह ला इलाहा इल्ला हुवल ला ताख़ुज़ुहु सिनतुन समावाति व मा फिल अर्द मन ज़ल्लज़ी यशफ़उ इंदहु यअलमु मा बैन अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम। क्यों खत्म करना चाहते हो इसको? बच्चों को बहुत करती है। क्या करती है? वो बच्चे उसके पास नहीं रहते। बच्चे उसके पास नहीं रहते। अच्छा, इसलिए भिजवाती है। इसलिए भिजवाती है वो। जी। तो मुसलमान हो, काफिर हो, हिंदू हो, क्या मजहब है तुम्हारा? मैं मुसलमान हूँ। मुसलमान तो मुसलमानों पे जुल्म नहीं करते। झूठ बोल रहे हो तुम।
मुसलमान होकर किसी की बेटी पे क्यों जुल्म कर रहे हो? बोलो, एक बेटी पे क्यों जुल्म कर रहे हो? मुसलमान होकर एक बेटी पर क्यों जुल्म कर रहे हो? बोलो। वो करवाती है तो हम करते हैं। देखिए हाँ, तुम्हारे लिए बेहतरी और निजात इसी में है कि बाइज्जत तरीके से, बावकार तरीके से इस बेटी को छोड़ दो। तुम्हें अपनी जान चाहिए या नहीं? बोलो, अपनी जान चाहिए या नहीं? अपनी जान चाहिए या नहीं? मैं आखिरी बार पूछने लगा हूं। चाहिए। तो फिर इससे के वजूद से निकल जाओ। निकलना चाहते हो या मरना चाहते हो? आजाद। आज़ादी चाहते हो? जी। फिर इधर नहीं रहना, पाकिस्तान में नहीं रहना। फिर पाकिस्तान में रहने नहीं दिया जाएगा। पाकिस्तान की सरहदों से निकल जाओ, अफ्रीका के जंगलों में चले जाओ। जाना अफ्रीका के जंगलों में? इसके वजूद से निकल जाओ फिर। जी, हम जाएंगे। कैसे जाओगे? जैसे आप बोलेंगे। जिस तरह मैं कहूं वैसे करोगे? जी जी समझ आइए? जी। हाँ, जिस तरह मैं 2-3 सवाल करूंगा उनके जवाब सही सी तरीके से दे दो। जी ठीक। चलो चौकड़ी मार के बैठो, मैं हड्डियां तोड़ डालूंगा, समझ आ गई? सुरमा बना दूंगा तुम्हारा। जी। हाथ बांध के बैठो। हम चाहते हैं कि तुम पाकिस्तान में ना रहो, पाकिस्तान की सरहदों से बाहर निकल जाओ। जी ठीक। समझ आ गई? पाकिस्तान की सरहदों को छोड़ दो, पाकिस्तानी सरजमीन को छोड़ दो। जी। जाओ मक्का शरीफ में चले जाओ, उधर मस्जिद जिन है, वहां चले जाओ। अगर वहां नहीं जाना चाहते तो फिर जहां जाना चाहते हो बता दो, काम हाँ भेजो। भेजेंगे। मस्जिद जिन में चले जाओ, या उधर वादी बैजा है, वादी जिन भी कहा जाता है उसे, वहां चले जाओ। सऊदी अरब में चले जाओ, वहां पर वादी जिन में चले जाओ। इस इलाके को छोड़ दो, पाकिस्तान को छोड़ दो, इसके वजूद से निकल जाओ। कलमा शरीफ पढ़ो, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। लिल्लाह नहीं कहना, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु। कहो, हम बैत करते हैं, हम बहस करते हैं पीर अबू नुमान रिजवी सैफी के हाथ पर आज के बाद हम ऐद करते हैं किसी भी मुसलमान को, किसी भी मुसलमान को, किसी भी बहन भाई को, किसी बहन भाई को, किसी भी मर्दो खवातीन को, किसी भी मर्द खवातीन को तंग नहीं करेंगे, तंग नहीं करेंगे, परेशान नहीं करेंगे। परेशान नहीं करेंगे। हम अल्लाह तबारक व तआला का हम अल्लाह का
ذکر کریں گے, ذکر کریں گے, 5 وقت نماز پابندی سے پڑھیں گے. 5 وقت نماز پابندی سے پڑھیں گے. ہاں, ذکر اذکار کریں گے, ذکر اذکار کریں گے, کریں گے. کسی بھی مسلمان کو پریشان نہیں کریں گے. کسی مسلمان قرآن پاک کی تلاوت کریں گے. قرآن پاک کی تلاوت کریں گے. ہاں, اور آج کے بعد اور آج کے بعد کبھی بھی کبھی بھی کبھی بھی کبھی بھی کس جگہ سے آپ جڑا والے سے ہیں؟ جی جڑا والا سے جڑا والا میں جڑا والا میں اور پورے پاکستان میں اور پورے پاکستان میں کسی بھی خاتون کو, کسی بھی خاتون کو, کسی مرد کو, کسی مرد کو, کسی بچے کو, کسی بچے کو, کسی بوڑھے کو, کسی بوڑھے کو, کسی جوان کو کسی جوان کو پریشان نہیں کریں گے. پریشان نہیں کریں گے. وادی جنات میں رہیں گے وادی جنات میں رہیں اور گے. آستانہ عالیہ, اور آستانہ عالیہ, آبدیہ, آبدیہ, رضویہ, سیفیہ رضویہ, سیفیہ, لاہور میں لاہور میں ماہانہ حاضری دیتے رہیں گے. ماہانہ حاضری دیتے رہیں گے. جس وقت بھی جس وقت بھی پیر ابو نعمان پیر ابو نعمان, رضوی سیفی رضوی سیفی ہمیں یاد کریں گے, یاد کریں گے. ہم ان کے آستانے پہ حاضری دیں گے. ہم ان کے آستانے پہ وادی جنات میں وادی جنات میں نہیں کریں گے. بس اپنے کام سے کام رکھیں گے. اپنے کام سے کام. جاؤ سلام کرو اور جاؤ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی محترم, آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام محمد عثمان ہے جی. آپ کہاں سے آئے ہیں ہم جڑا والا سے آئے ہیں جی. اور یہاں آستانے کا آپ کو کیسے پتہ چلا؟ جی ہم نے پیر صاحب کی یوٹیوب پہ ویڈیو دیکھی تھی, ٹھیک ہے, اور ماشاءاللہ سے بڑا اچھا کام کرتے ہیں اور ہم نے دیکھا ہے اور اس کے بعد ہمیں یقین ہوا ہے. اور تقریباً کوئی 10-11 سال سے یہ لڑکی کے ساتھ مسئلہ تھا, ٹھیک ہے, تو کہیں سے آرام نہیں آ رہا تھا, آتا تھا لیکن تقریباً کہ 10 دن 15 دن اس کے بعد پھر یہ مسئلہ ہو جاتا تھا. پیر صاحب کے پاس پہلے بھی آئے تھے, اب آئے ہیں, انشاءاللہ جو ہے وہ مسئلہ حل ہو گیا تقریباً کافی سارا, ٹھیک ہے, اور باقی بھی امید ہے کہ انشاءاللہ ٹھیک رہے گی. ٹھیک ہے جی. اور کچھ کتنے بار اور کہاں کہاں آپ گئے ہیں اس علاج کے لیے؟ ہم کافی جگہوں پر گئے ہیں, تقریباً ہم آستانہ عالیہ پتریاٹا شریف بھی گئے ہیں, انہوں نے بھی نکال دیے تھے لیکن وہ پھر جو ہے وہ دوبارہ پھر ہو گیا تھا مسئلہ. لیکن اب انشاءاللہ یہاں پہ آئے ہیں پیر ابو نعمان. مسئلہ کیا تھا؟ جنات کا؟ جی جنات کا مسئلہ تھا, لڑکی کو 10-11 سال سے تھا, لیکن اب جو ہے وہ یہ جادو چلا ہوا تھا, تو اب جو ہے وہ مسئلہ ٹھیک ہے, آپ کے سامنے دیکھ رہے ہیں آپ بھی, ٹھیک ہے. آپ یہاں پہلی بار آئے ہیں؟ جی میں تقریباً دوسری دفعہ آئے ہیں جی. اچھا. اب آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ پیغام یہی دینا چاہتے ہیں جی, ادھر ادھر بھٹکنے سے پھرنے سے جو ہے وہ اچھا ہے کہ آپ یہاں پر آئیں, ٹھیک ہے, اور یہاں پر اپنا جو ہے وہ پیر صاحب کو مسئلہ بتائیں. پیر ابو نعمان سیفی رضوی صاحب کے پاس آئیں, ٹھیک ہے, لاہور میں. تو آستانہ عالیہ جامعہ جیلانیہ رضویہ, ٹھیک ہے, یہاں پہ ہے, حسنین آباد اسٹیٹ 16, ٹھیک ہے. پیر صاحب کے پاس آئیں, آپ یہاں پر آ کے اپنا مسئلہ شیئر کریں, اور انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ بھی جو ہے وہ شفا یاب ہوں گے یہاں سے انشاءاللہ تعالیٰ. پہلے کیا ہوتا تھا آپ کے ساتھ, کیا مسئلہ تھا آپ کا؟ آپ خود بتائیں, بہتر بتا سکتے ہیں. ਪਹਿਲੇ ਮੈਨੂੰ ਦਿਲ ਆਦਾ ਸੀ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਸਾਇਆ, ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ 1 ਮਹੀਨਾ ਤੇ 8 ਦਿਨ ਹੋ ਚੱਲੇ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਸਾਏ ਤੋਂ ਹਟ ਕੇ ਨਾ ਹੋਰ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਮਸਲੇ ਲੱਗਣ ਲੱਗ ਪਏ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੋਈ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਰਹਿੰਦਾ ਵਾ, ਕੋਈ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਫਿਰਦਾ, ਜੇ ਮੇਰੇ ਸਾਹ ਠੀਕ ਆ ਤੇ ਮੇਰੇ ਵਜੂਦ ਤੇ ਵਜ਼ਨ ਪੈ ਗਿਆ, ਜੇ ਮੇਰਾ ਵਜੂਦ ਸਹੀ ਹੈ ਤੇ ਮੇਰਾ ਸਾਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੰਦ ਹੋ ਗਿਆ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ. ਇਹ ਕਿੰਨੇ ਅਰਸੇ ਤੁਸੀਂ? ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਹੈ 10-11 ਸਾਲ ਤੋਂ, ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਮਸਲਾ 1 ਮਹੀਨਾ ਤੇ 8 ਦਿਨ ਹੋ ਚੱਲੇ. ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਆਏ ਹੋ ਇੱਥੇ ਤੇ ਫਿਰ ਕੈਸੀ ਤਬੀਅਤ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ? ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਠੀਕ. ਸ਼ੁਕਰ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ. ਜੰਨਾਤ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਮਾਫੀ ਮੰਗੀ ਜੀ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ? ਜੀ پیروں چ بیٹھ کے عثمان صاحب کو جی عثمان جی صاحب. بالکل جی, معافی مانگی ہے, پاؤں پکڑ کے معافی مانگی ہے. پہلے بھی آئے تھے انہوں نے, لیکن وہ دوبارہ نہیں آیا ہے, ٹھیک ہے. یہ کوئی اور تھا, اس نے بھی معافی مانگی, انشاءاللہ دوبارہ نہیں آئے گا, ہم امید کرتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ.